अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, आई होप यू ऑल आर फाइन। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली सरकारी मुलाजमीन के लिए, जिसमें हम तमाम डिटेल्स शेयर करेंगे कि सरकारी मुलाजमीन सराप एहतजाज हैं। 22 जनवरी को पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया और लीडर्स की तरफ से जो मैसेज था उसके अकॉर्डिंग तमाम सरकारी मुलाजमीन ने पुरअमन रहते हुए पुरअमन तरीके से सरकारी मुलाजमीन ने एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। लेकिन सरकारी मुलाजमीन के जो मसाइल हैं वो हद से ज़्यादा हैं, उन मसाइल पे भी हम बात करेंगे। और साथ साथ जो गवर्नमेंट अपने जो उनके पार्लियामेंट के अरकान हैं उनकी तनख्वाहों में इजाफा कर दिया गया, लेकिन सरकारी मुलाजमीन जो बेचारे फिसे हुए सरकारी मुलाजमीन जिन्होंने सारी ज़िंदगी अपनी जॉब्स पे ही कुर्बान कर दी हैं, उनके लिए भी कोई ना कोई पेशकदमी गवर्नमेंट को करनी चाहिए, जिस पे बिलावल भुट्टो की तरफ से मसला पेशरफ सामने आई है। और अब ये कमेटी तश्कील दी गई है। उम्मीद करती हैं कि ये कमेटी भी बहुत जल्द इंशाल्लाह अपनी सिफारिशात पेश करेंगी कि सरकारी मुलाजमीन के जो अलाउंसेस है उसको बढ़ाया जाए। और अगर हम बात करते हैं फैमिली पेंशन रूल 2025 की, तो आप देख सकते हैं कि पंजाब के का जब हम कंपैरिजन करते हैं दूसरे सूबों के साथ, तो दूसरे सूबों में चूँकि फैमिली पेंशन्स को अभी तक जो है उसको बिल्कुल नहीं छेड़ा गया और ना ही उस पर उन्होंने किसी किस्म की पाबंदियां लगाई हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं कि दिसंबर 2024 में होने वाली जो अमेंडमेंट्स हैं, इस्लाहात हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उन चेंजेस के अकॉर्डिंग जो पंजाब के मुलाजमीन हैं उनकी बेवा और रंडवा की जो पेंशन है उसको 10 साल तक कर दिया गया है। और इसी तरह मुतलका बेटी है उसकी भी पेंशन ख़त्म, और जो बेटा है उसकी भी पेंशन, फैमिली पेंशन, उसको ख़त्म कर दिया गया है। लेकिन बाकी सूबों में ये तमाम चीज़ें अगर देखते हैं तो इसको अभी ताहियात और दूसरी शादी तक ये मौजूद हैं, लेकिन पंजाब में इनको ख़त्म कर दिया गया है। लेकिन अभी जो इस बारे में जो सरकारी मुलाजमीन अगर मुत्तहिद नहीं होंगे तो अपने हकूक़ को कभी भी हासिल नहीं कर सकेंगे। इस पे इनको मुत्तहिद होकर सामने आना होगा। और 10 फरवरी को जो एहतजाज होने जा रहा है उसमें पुरअमन रहते हुए अपने मुतालबात अगर सरकारी मुलाजमीन गवर्नमेंट के सामने पेश नहीं करेंगे तो कभी भी वो अपने जो इन फ्यूचर अपने बच्चों का मुस्तकबिल सिक्योर नहीं कर सकेंगे, और उनकी वफ़ात के बाद उनके बच्चों का कोई वाली वारिस नहीं होगा। पेंशन तरमीम पंजाब 2025 से मुलाजमीन को होने वाले नुकसानात में सबसे बड़ा नुकसान शोहर की वफ़ात के बाद बेवा को पेंशन ताहियात मिलती थी, मगर अब शोहर की वफ़ात के बाद पेंशन सिर्फ बेवा को 10 साल मिलेगी, जो कि एक बहुत बड़ा लॉस है। इस पे जो लीडर्स हैं उनका ये कहना है कि अपने माली नुकसान से अगर आप अपने आप को बचाना चाहते हैं तो आपको जो अपना 10 फरवरी को एहतजाज होने जा रहा है उसमें आपको मुत्तहिद होकर सामने आना होगा। और यहाँ पर एक और जो आपको खबर शेयर करते हैं कि हाफिज़ नईमुर रहमान अमीर जमात इस्लामी, उनका कहना है कि तनख्वाहदार तबके से 6 माह में बहुत ज़्यादा टैक्स वसूल किया गया है। दूसरी तरफ तमाम इत्तेहादी जमातों ने आपस में मुत्तहिद होकर अपनी तनख्वाहों में 100% इजाफा कर लिया है। उनकी तनख्वाहें 9 लाख तक पहुंच चुकी हैं, लेकिन बाकी जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों पर कोई खातिर ख्वाह इजाफा नहीं किया गया। जितनी महंगाई जा रही है उस तनासब से तमाम सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा होना चाहिए था। जब बात अपने जो सरकारी नुमाइंदों की आती है तो वो लोग अपने मफाद की खातिर मुत्तहिद हो जाते हैं। तमाम सरकारी जमातें जो हैं मुत्तहिद हो गई और तनख्वाहों में इजाफा कर लिया गया, लेकिन जो आम सरकारी मुलाजमीन हैं जो गवर्नमेंट और अदारों को सर्व करते हैं उनका किसी किस्म का खातिर ख्वाह इजाफा नहीं किया गया, वह 20 से 25% वाला इजाफा। लेकिन जितनी महंगाई है तो तनख्वाहों में 100% इजाफा होना चाहिए था। अब वसीतर मफाद की खातिर 2 अहम मरकज़ी लीडरान की दावत पर 10 फरवरी को इस्लामाबाद में होने वाले एहतजाज में शिरकत की दावत दी जा रही है। निजी अदारों की जो सरकारी अदारे हैं उनकी निजकारी पर किसी किस्म का समझौता नहीं हो सकता, शफकत रसूल साहब ये कह रहे हैं। और तमाम PTA और गीगा के जो कायदीन हैं सब लोग और यूनियन टीचर्स, मरकज़ी सदर, कोऑर्डिनेटर्स, सबका ये कहना है कि आप लोग मुत्तहिद होकर अपने हकूक़ की खातिर सामने आएँ ताकि
آپ کے جو ریفارمز اور پینشن کے جو کٹس لگے ہیں ان کو ریزالو کروایا جا سکے، اسپیشلی رولز 17A اس کو بحال کروایا جائے۔ اس کی جو ختم ہونے سے سرکاری ملازمین کی تمام تر امیدوں پر پانی پھر گیا ہے، اور حکومت کی طرف سے پراپرٹی ٹیکس ریٹ میں کمی کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور اس میں امکان یہ ہے کہ جو فائلرز ہیں، جو سرکاری ملازمین ہیں، ان پر ٹیکس 4% سے 0.5% کمی کی تجویز سامنے آئی ہے، اور جیسے اس کی امپلیمنٹیشن ہوگی یہ نیوز بھی آپ کے ساتھ شیئر لازمی کی جائے گی۔ اور مقصد پراپرٹی سیکٹر کے کاروبار میں تیزی لانا ہے، ٹیکسز بڑھنے سے اور پرائسز کی قیمت انکریز ہونے سے سرکاری ملازمین اور تمام لوگ اس پہ پریشان تھے۔ تو اب گورنمنٹ اس پہ کام کر رہی ہے کہ اس میں جو ہے وہ بہتری لے کر آئیں، اور اس کے علاوہ اب KP کے گورنمنٹ بھی پنجاب کی طرح پینشن اصلاحات لانے پہ غور کر رہی ہے، اور سرکاری ملازمین کو وفاق سے اصلاحات سے متعلق بات کرنے کا معاہدہ ہوا تھا، ذرائع کا یہ کہنا ہے۔ اور اگر سرکاری ملازمین متحد نہیں ہوں گے تو یہ پینشن ریفارمز ہوتی رہیں گی، اور اسی طرح جو سرکاری ملازمین کے مطالبات ہیں اور جو ان کے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حقوق ہیں، اگر ان کی بات نہ کی گئی تو گورنمنٹس اس طرح کی ریفارمز لاتی رہیں گی اور یہ کٹس لگتے رہیں گے۔ اس لیے تمام سرکاری ملازمین کو اگیگا کے پلیٹ فارم سے رحمان علی باجوہ صاحب کا بھی یہ میسیج ہے کہ پارلیمنٹس کی تنخواہیں مرات میں جب اضافہ کیا گیا تو تمام جماعتیں، پیپلز پارٹی، نون لیگ، تحریک انصاف، دیگر تمام جو جماعتیں ہیں وہ متحد ہو گئیں، اور اپنے یہ دیکھیں جی متحد ہونے کے بعد انہوں نے اپنی تو تنخواہیں بڑھا لی، لیکن باقی جو سرکاری ملازمین ہیں وہ بیچارے پس کے رہ گئے ہیں، ان پہ ٹیکسز بھی انکریز کر دیے گئے ہیں، اور لیکن ان کی تنخواہوں میں بھی اتنا اضافہ نہیں ہوا جتنا باقی 67 ارکان پارلیمنٹ نے اپنی تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا، اور MPs، MNAs اور سینیٹرز کی تنخواہوں میں بھی اضافہ ہوا۔ لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ حکومت ملازمین کی پینشن ختم کرنے سے باز آ جائے، اور تمام سرکاری ملازمین متحد ہو کر میدان میں آئیں۔ جس طرح باقی جو ادارے ہیں، حکومت کے ادارے ہیں، اگر وہ اپنے حقوق کی خاطر احتجاج کر سکتے ہیں تو سرکاری ملازمین کیوں نہیں کر سکتے۔ مریم نواز صاحبہ سے بھی اپیل ہے کہ وہ اپنے جو انہوں نے الیکشن سے پہلے سرکاری ملازمین کے ساتھ وعدے کیے تھے ان کو پورا کریں، اور ملازمین کا جو مطالبات ہیں ان کے احتجاج کرنے سے پہلے ان کو مکمل کیا جائے، اور ان پہ جو پینشنز ہیں اس میں تاحیات پینشن بحال کی جائے بیوہ کی، اور جو نابالغ بچے ہیں ان کو بھی تاحیات پینشن دی جائے، رول 17A کو بحال کیا جائے، اور تمام جو سرکاری ملازمین جس میں بہت سارے AOs اور SSCs ابھی تک ریگولر نہیں ہوئے ان کو ریگولر کیا جائے، تاکہ تمام سرکاری ملازمین کو اپنے بڑھاپے کا کچھ نہ کچھ جو سہارا ہے وہ پینشن کی صورت میں نظر آئے۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اگر آپ کی اس بارے میں کوئی خیال ہو تو لازمی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ اللہ حافظ۔